बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। सबसे पहले तमाम अहले इस्लाम को मेरी तरफ से ईद उल अज़हा की जोनसिया पेश की मुबारकबाद और कुर्बानी के इस नेक जज्बे को बेशक अल्लाह ताला हर मुसलमान को जोन से इस्तात दे। लेकिन सिर्फ कुर्बानी जोनसी है वो जानवर को ज़िबा करने का नाम नहीं है। कुर्बानी बाकायदा अपना तकब्बर और अपनी वो नजायज़ ख्वाहिशें जिससे समाज में बिगाड़ पैदा होता है, जो बाकायदा बुराइयों को जन्म देती हैं, उनको भी जोन से हमें कुर्बान करने की हमें तौफीक अता फरमाए। और इस कुर्बानी के मौके पर ईद उल अज़हा के दिन निचले तबके के लोगों का ख़ास ख्याल रखिएगा, उनसे मोहब्बत से पेश आइएगा। और अगर आपको अल्लाह पाक ने इस्तात दिया तो उनको इतना को गोश्त ज़रूर दीजिएगा ताकि 2 वक्त का खाना जो है वो बआसानी जो है पका सकें और खा सकें। तो लिहाजा हम चलते हैं प्रोग्राम की तरफ। ये मेरी बड़ी मुख्तसर सी वीडियो है, इसमें मैं बाकायदा उपाय के बारे में बताऊँगा कि उपाय जो है वो होते क्या हैं। बाज़ औक़ात आपने देखा होगा कि हफ्ते को काली दाल फेंक दो, ये फेंक दो, बिल्कुल ऐसा नहीं होता। उसकी वजह ये है कि ज़िंदगी मुख्तलिफ है। जैसे शक्लें जैसे एक दूसरे से नहीं मिलती, वैसे ज़िंदगी भी बिल्कुल एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। अब बात असल में ये है कि यहाँ पर हज़ारों कह लेंगे, चले लाखों हार्ट के मरीज़ होंगे, हज़ारों तो नहीं। डॉक्टर सब हार्ट के मरीज़ को सिर्फ एक गोली नहीं देता, वो उसके बॉडी के हिसाब से देख के देखता है कि इसकी बॉडी को कौन से जोन सी है दवाई जोन सा है वो इस पर असर करेगी। अब बाज़ लोगों को मंगल को जी आप ये फेंक दे, अब आप वो चरस्ते में काले माँ फेंक दे, बिल्कुल इस तरह नहीं होता, बिल्कुल इस तरह नहीं होता। उपाय और सदका जोन सा रेमेडी है क्या, ये आपके अंदर एक जज्बा पैदा करता है बिल्कुल। और इसमें जोन सा समाज में जो बिल्कुल जो महरूमी होती हैं वो थोड़ी सी कमी, उसमें कमी आना शुरू हो जाती है जब आप निचले तबके के लोगों के साथ उनको अपने साथ लेके चलते हैं। अब कुछ लोग सदका जोन सा वो सर से वार कर जी जान और माल का सदका वो दे दो, ये कर लो, वो कर लो। मैं फिर कहता हूँ कि सदका जोन सा होता है वो सिर्फ चरिंद परिंद के लिए होता है। इंसान सदकों के लिए नहीं पैदा हुआ। इंसान को वो खुदा का अशरफुल, उसको खुदा ने अपना नायब, अपना खलीफा मुकर्रर किया है। वो अशरफुल मखलूक़ात है। बेशक अगर वो बिल्कुल नीचे अगर तबके में ज़िंदगी गुजार रहा है या बिल्कुल गुर्बत की लकीर में है तो इसमें कसूर किसका है? कसूर रियासत का है। वो जवाबदेह है क्यों रियासत एक बिल्कुल माँ का किरदार अदा करती है। आप बिल्कुल दूसरे ममालिक में चले जाइए, जो तरक्की पजीर ममालिक को देखेंगे तो वहाँ पर आपकी बुनियादी ज़रूरतों का जौन सा ख्याल वो रियासत रखती है। अब जब इंसान पैदा होता है और जब वो बाकायदा घर से बाहर निकलना शुरू करता है और उसे आस्ता आस्ता जब सूझबूझ आना शुरू होती है तो उसकी ख्वाहिश होती है कि मैं भी आगे निकलूँ, मेरे पास भी ज़िंदगी की वो ख्वाहिशें हों जो दूसरों के पास हैं। उसके लिए उसकी भाग दौड़ जो सी है वो मुख्तलिफ़ किस्म के हरबे और तदबीरें और मुख्तलिफ़ चीज़ों का सहारा लेना शुरू कर देता है। कुछ तलीम के बल बोते पर आगे निकल जाते हैं, कुछ बिज़नेस के बल बोते पर आगे निकल जाते हैं। लेकिन कुछ जिनके पास ज़्यादातर ऐसे भी हैं जिनके पास दोनों चीज़ें होती हैं वो वहीं पर जो सा स्टक होते हैं या नीचे आना शुरू हो जाते हैं। इस सूरत में क्या होता है, लोगों के ज़हन में एक ही बात घूमती है कि मेरे पर किसी ने जादू कर दिया, मेरे पे किसी से ये हो गया, वो हो गया। ठीक है, जब इंसान जो सा नीचे की तरफ आता तो इस तरह के जो से सवालात जन्म लेते हैं। जादू बराक है, इसमें कोई दो राय नहीं है। नज़र बद उससे ज़्यादा काम करती है। अब कुछ लोग सारी ज़िंदगी भागदौड़ में लगे रहते हैं लेकिन मुश्किल 2 वक्त की रोटी उनको मैसर होती है। पंजाबी में कहते हैं ना, बोदियों जूँ जम्मे बोदियों लम्मे, वो पंजाबी का एक मुहावरा है बिल्कुल। और वो आखिर में क्या होता है, उनके ज़बान पर सिर्फ एक ही शिकवा होता है, पता नहीं यार मुझसे क्या गलती हो गई या मेरे नसीब में ये ऐसा कुछ है। बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं। नसीब हर इंसान को जो सा मौका ज़रूर देता आगे निकलने का।
کوئی ایسا انسان نہیں ہے جس کو موقع نہیں ملتا، لیکن ہم زیادہ تر جو سی زندگی ہے وہ بے ہوشی میں بسر کرتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں تمام روزانہ کی بنیاد پہ جو فیصلے کرتے ہیں وہ بھی ہوش میں نہیں کرتے، بالکل ہوش میں نہیں کرتے، اور بعد میں ہم جو سا تقدیر کو قصوروار ٹھہراتے ہیں۔ صدقہ بالکل رد بلا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ مولا کا فرمان ہے کہ اگر بلا اپنا قدم اٹھاتی ہے تو صدقہ اس سے پہلے اپنا جو سا وہ قدم اٹھا لیتا ہے، لیکن اب دینے والے کی نیت پہ میسر ہے کہ اس کی نیت کیا، اور نیتوں کا حال خدا بہتر جانتا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آج میں جو آپ کو اپائے جو ریمیڈی بتانے جا رہا ہوں وہ بالکل مختلف ہٹکے ہے، اور یہ میرا بالکل آپ لوگوں سے توبہ معاذ اللہ دعویٰ نہیں ہے، دعویٰ خدا کی ذات پاک کو ہے، لیکن میں اتنے وثوق سے یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ آج تک آپ کو یہ ریمیڈی کسی نے نہیں بتائی ہوگی۔ اور دیکھیے گا جن پر قرض ہے، یا جن کو نصرت چھائی ہوئی ہے، یا جن کے کام رکے ہوئے ہیں، یا جن کو جو سا آگے کی طرف جانے کے بجائے پیچھے کی طرف آتے ہیں، دیکھیے گا اگر آپ یہ ریمیڈی کرنے سے آپ کی زندگی میں بالکل ایک ہلچل، ایک چینجنگ ضرور دیکھنے کو ملے گی۔ اب وہ اپائے کیا ہے وہ ذرا غور سے سنے گا۔ ہاں، جس کے پاس نئی استطاعت ہے اس کے لیے بھی کمی ہے اس میں۔ وہ کیا ہے؟ آپ نے حج کے دن یہ جو حج آ رہا ہے، اس دن آپ نے باقاعدہ کسی ایسی دکان پہ جانا ہے جو اس پر کفن جو سے ہیں وہ سیل ہوتے ہوں۔ آپ نے باقاعدہ اللہ نے آپ کو استطاعت دیا، آپ نے 5 کفنوں کے پیسے، جو میت کو جس میں غسل، جس میں صابن بھی ہوتا ہے، کفن بھی ہوتا ہے، ہر چیز ہوتی ہے، وہ آپ نے اس دکاندار کو دینے اور کہنا جو بھی غریب آئے یہ آپ نے جو سا اس کو یہ 5 کفن جو سے ان کو دینے ہیں۔ آگے وہ دیتا ہے نہیں دیتا وہ جانے اور خدا جانے، لیکن اگر نہیں دیتا تو اس کا پھر انجام جو سا وہ بہت برا ہوگا، اس میں بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے۔ ہاں، کہ ہر انسان نے دنیا سے چلے جانا ہے، اس میں نہ تو کسی نے بیٹھے رہنا ہے۔ آپ نے یہ کام لازمی کرنا ہے۔ آپ کا کوئی بھی کام رکا ہوگا یا کوئی جادو بندش وغیرہ کوئی بھی چیز ہوگی، یہ کام آپ نے بالکل کرنا ہے۔ اپنے 5 کفنوں کے پیسے کسی کو دینے ہیں، اور یہ کہنا کوئی بھی غریب آئے تو اس سے آپ نے پیسے نہیں لینے، یہ کفن اس کو فری اللہ کے نام کا جون سا وہ آپ نے دے دینا ہے۔ ہاں، کوئی جو مستحق ہو، غریب ہو، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہاں، تو پہلے پوچھ لیجئے گا، اگر اس کے پاس استطاعت نہیں ہے، اتنے پیسے نہیں ہے، لیکن آج کے دور میں حکومت تو ان کی پالیسیاں انسان کو اس نہج پہ لے آئی ہیں، یقین کیجئے کہ اچھا بھلا انسان جو سا وہ بھی مانگنے پہ مجبور ہو چکا ہوا ہے۔ تو لہٰذا یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا، اور جن کے پاس استطاعت نہیں ہے وہ 1 کفن کے پیسے دے دیں، لیکن 5 کی نیت کرنی ہے۔ جیسے جیسے آتے جائیں آپ نے جو سا 5 مکمل کرنے ہیں، پھر دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کیسی تبدیلی آتی ہے۔ لیکن میں پھر کہوں گا نیت برمراد ہے، اپنی نیت بالکل اچھی کر کے کیجیے گا۔ دیکھیں جو کرم ہوتا ہے نا انسان کی زندگی، کرم کے بہاپ پہ جو نا ساری زندگی جو سی ہے وہ اسی کی بیس پہ کھڑی ہوتی ہے۔ کرم پہ کچھ تو کریں گے نا، بھوک لگے گی یا کھانا کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے، دونوں میں سے تو ایک تو کام ہوگا نا۔ نیند آئی ہے یا آنکھ بند کر کے سوئیں گے یا نہیں کریں گے۔ کرم کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ دیکھیں فطرت کیوں طاقتور ہے، اس کی وجہ کو وہ خرچ کرتی ہے، وہ خرچ اپنے پہ نہیں کرتی۔ سورج روشنی پھیلاتا ہے لوگوں، پھول وہ اپنی سگندھ، اپنی خوشبو لوگوں کو دیتا ہے، پانی وہ جیسے ہی حلق سے نیچے اترتا ہے پیاس بجھاتا ہے، وہ یہ نہیں پوچھتا کہ کون ہے، ہندو ہے، مسلمان ہے، سکھ ہے، وہ خرچ کرتا ہے، اور جو چیز خرچ کرتی ہے ہمیشہ وہ زندہ رہتی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اپنے پہ خرچ کرنا کوئی خرچ نہیں ہوتا۔ میرے مولا کا فرمان ہے امام علی علیہ السلام کا، تم نے جو کسی کو دے دیا وہ تمہارا ہے، اور جو تمہارے پاس ہے وہ تمہارا نہیں ہے۔ ویسے بھی ہم جو ان سے سنسار کی طرف بھاگتے ہیں، دنیا کی طرف بھاگتے ہیں، لیکن دنیا بنانے کی طرف، جس نے یہ دنیا پیدا کی ہے اس کی طرف نہیں بھاگتے۔ اس کی طرف بھاگنا پڑتا نہیں، اس کی طرف صرف بیٹھنا پڑتا ہے، اس کی طرف بھاگنا نہیں پڑتا۔ تو یہ آپ لازمی یہ کام کیجئے گا، یہ 5 کفنوں والا حج کے دن آپ نے جانا ہے۔ اگر آپ کے پاس نہیں استطاعت تو 1 کے پیسے دے آئیے گا، بعد میں جیسے آپ کے دے دیجئے 2 کے دی، پھر آپ 5 آپ نے بہرحال مکمل کرنے ہیں۔ انشاءاللہ دیکھیے گا جب
बीमार, नुसरत, बीमारी, कर्जा या जिनका कोई काम रुका हुआ है, इंशाअल्लाह ताला देखिएगा अल्लाह ताला कितनी मेहरबानी करता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश कीजिएगा ताकि ये मेरा पैगाम लोगों तक पहुंच सके और बिल्कुल इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें। ज़रा गौर से ज़रा ये बात को सुन, जब आप किसी की आखिरी जो दुनिया से रुखसत हो रहा होता है उसको आप जो उनसे समेटने की कोशिश करते हैं, उसके जो मरने के जो लवाज़मात है अगर उसमें आप अपना हिस्सा डालते हैं तो देखिएगा ज़िंदगी में कितनी आपके जो उनसे नाकामियाँ, महरूमियाँ और हर चीज़ जो उनसी है रुकावटें, रास्ता जो उनसा वो बिल्कुल साफ़ होना शुरू हो जाएगा आपका इंशाअल्लाह ताला। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। आज इतना ही, खुदा हाफिज़।